अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम वक्त स्पेशल। मैं हूँ आपका मेज़बान फराज निज़ाम। वक्त स्पेशल प्रोग्राम की टीम लाहौर ठोकर न्याज बेग के करीब पाकिस्तान की पहली फॉरेंसिक लैब बनी है उधर पहुंची, और ये पहली दफ़ा हो रहा है कि किसी कोई टीवी चैनल फॉरेंसिक लैब विज़िट करेगा, और हम अपने नाजरीन को दिखाएंगे कि फॉरेंसिक लैब का काम क्या है और यहाँ पर जो साइंसी माहिरीन काम कर रहे हैं वो किस तरीके से क्राइम सीन का पता लगाते हैं, क्योंकि जहाँ पर भी क्राइम सीन होता है वहाँ पर फॉरेंसिक के जो अहलकार होते हैं वो जाते हैं, वहाँ से शवाहद जमा करते हैं और फॉरेंसिक लैब लेकर आते हैं, और यहाँ पर मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स बने हुए हैं जहाँ पर साइंसी माहिरीन काम करते हैं। आज हम आपको यहाँ पर जो साइंसी माहिरीन काम कर रहे हैं उनसे बात करेंगे और वो डिपार्टमेंट भी दिखाएंगे कि कैसे क्राइम सीन का पता लगाया जाता है, उसकी नौइयत का। आए चलते हैं फॉरेंसिक लैब के अंदर। नाज़रीन, मैं इस वक्त लाहौर ठोकर न्याज बेग पर कायम फॉरेंसिक लैब में मौजूद हूँ। 14 मुख्तलिफ यहाँ पर डिपार्टमेंट्स हैं लैब में, जिधर तमाम तर जो भी केसेस आते हैं उनकी तहकीकात होती हैं। इस वक्त मैं फिंगरप्रिंट्स प्रोसेसिंग रूम के बाहर मौजूद हूँ। हम अंदर जाएंगे और आपको दिखाएंगे कि यहाँ पर कैसे काम किया जा रहा है, कितना अमला होता है एक लैब के अंदर जो यहाँ पर काम कर रहा होता है, किस तरह केसेस को ट्रेस किया जाता है। यहाँ पर कुछ माहरीन जो हैं फिंगरप्रिंट्स प्रोसेसिंग रूम में काम कर रहे हैं, हम इनसे बात करेंगे और आपको दिखाएंगे कि कैसे केस को मुकम्मल तरीके से उसके हकायक जो हैं सामने लाए जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी, क्या हाल है? मेरा नाम अकबर अली है जी। अकबर अली, अकबर अली साहब, ये बताएं कि इस डिपार्टमेंट में किस नौत के केसेज होते हैं और काम क्या है? देखें जी, हमारे पास यहाँ पर बेसिकली दो तरह के केस आते हैं। एक हमारे पास केसेज हैं क्रिमिनल, जिसके अंदर जिस तरह वारदात हो जाती है, कोई चोरी हो जाती है, कोई डकैती हो जाती है, तमाम क्रिमिनल नौइयत के जो केस होते हैं उनको हम करते हैं, जिसके अंदर कि हम एविडेंस को प्रोसेस करते हैं या क्राइम सीन को प्रोसेस करते हैं और वहां से फिंगरप्रिंट हम उठाते हैं। तो एक तो ये टाइप होगी। दूसरी जो इसमें किस्म है वो हमारे पास है सिविल केसेस की। सिविल केसेस वो होते हैं जिसके अंदर डॉक्यूमेंट्स होते हैं जिनके ऊपर अंगूठे लगे होते हैं, यानी प्रॉपर्टी के केसेस, और उन अंगूठों के ऊपर झगड़ा होता है। कुछ लोग कहते हैं कि जी ये मेरा अंगूठा है, कुछ लोग उसको डिनाय करते हैं। यहाँ पे सवाल पूछना चाहूँगा, जो आपके पास फिंगरप्रिंट्स चेक होने के लिए आते हैं, एक तो क्राइम सीन का आपने बताया, अब दूसरा आता है प्रॉपर्टी का, जो अंगूठे जो फिंगरप्रिंट्स चेक होते हैं, वो केसेस आपके पास किस तरह आते हैं, कौन रिकमेंड करता है? जी, वो केस हमारे पास हर दफ़ा मोस्टली जो कोर्ट ऑफ लॉ है, मतलब जो जज साहिबान हैं, वो अदालत की तरफ से भेजते हैं, और उसके अलावा समटाइम कुछ केसेस के ऊपर पुलिस इंक्वायरी कर रही होती हैं तो पुलिस डीपीओ या एसपी इन्वेस्टिगेशन वो वहाँ से भेज देते हैं। इसके अलावा एंटी करप्शन के अंदर समटाइम केसेस होते हैं तो एंटी करप्शन जो हमारा डिपार्टमेंट है वो भेज देता है, नैब का जो हमारा अदारा है वो भेजता है, मतलब जितने भी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं या उनके मुतलक अदारे हैं, जहाँ पर भी डॉक्यूमेंट के ऊपर अंगूठे का झगड़ा होगा, बैंक्स जिस तरह हैं, समटाइम बैंक्स के ऊपर, सॉरी बैंक्स के अंदर चेक्स के पीछे अंगूठे लगाए जाते हैं और उनके ऊपर डिस्प्यूट होता है, तो रसीदों के ऊपर होता है। सबसे ज़्यादा जो सॉल्व करने में जो केसेज हैं, दो केसेज आपने हमें बताए, किस में ज़्यादा दुश्वारी पैदा होती है? ये जो लेटेंट प्रिंट का केस है या जिसको आप क्राइम सीन का जो आप केस कहते हैं, वो केस के अंदर हमारे पास डिटेल बड़ी कम होती है, उसके अंदर हमें बहुत ही छोटा हिस्सा फिंगर का नॉर्मली मिलता है और उसको हमने कंपेयर करना होता है किसी भी सस्पेक्ट के साथ। जो दूसरा सिविल केस है उसके अंदर तो पूरा अंगूठा लगाया हुआ होता है, तो सिविल केसेस आसान होते हैं एज कम्पेयर टू आपके जो क्रिमिनल केसेस हैं, क्रिमिनल केसेस डिफिकल्ट हैं। ये है हमारा ही चैनल, पहली दफ़ा कोई इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जो लैब पहुंचा है, तो आज हमें भी बताएं जरा किस तरह जो है फिंगरप्रिंट जो है उनको ट्रेस किया जाता है। ये साहब जो है लग रहा है आपके साथ काम करें, क्या नाम है आपका भाई? शहबाज़। शहबाज, शहबाज से क्या ट्रेस हो रहा है, क्या कर रहे हैं? इसमें हमने डेवलप किए हैं, ये देखें आप देख सकते हैं, इसमें आपको नजर आ रहे होंगे। इसमें ये कब का केस है, आज आया या पहले का था आप लोगों के पास? ये हमारे पास रिसेंट ये एक एविडेंस आया है। अच्छा। इसके अंदर देखें जी, हमारे पास इस लेट्स से ये एक एविडेंस है,
ये बॉटल है, ये बोतल इसके ऊपर जो इसके ऊपर पकड़ी होगी इसको। जी जी, मतलब ये एक मर्डर सीन है, उसके वहाँ से ये एक बोतल रिकवर हुई है पानी की। तो अब इसके ऊपर सस्पेक्टेड है कि शायद इसके ऊपर उस बंदे के फिंगरप्रिंट हो जिसने ये कत्ल किया है। ठीक है, आप लोग देख रहे हैं हम इस वक्त फॉरेंसिक लैब में मौजूद हैं और जो फिंगरप्रिंट प्रोसेसिंग यूनिट है इनका रूम उधर उसके अंदर है। यहाँ पर हमारे साथ अकबर और शहबाज दोनों यहाँ पर एक केस सॉल्व कर रहे हैं। कुछ ही घंटों कबल इनके पास एक केस आया है मर्डर का, जिसमें ये स्पॉट से जगह से जो है बॉटल मिली है, इसके ऊपर ये कहा जा रहा है जिसने मर्डर किया है उसके इसको निशान होंगे फिंगरप्रिंट्स, तो उसको ट्रेस किया जा रहा है। इनसे प्रोसीजर पूछते हैं किस तरह होगा पता चलेगा। ये देखिए, जिस तरह अभी शहबाज ने इसको किया, प्रोसेस किया है, तो इसके ऊपर यहाँ पर फिंगरप्रिंट डेवलप हो गए हैं। बिल्कुल, ये जो डॉट्स आ रहे हैं ना, ये डॉट आ रहे हैं इसके पूरे के ऊपर फिंगरप्रिंट डेवलप हुए हैं। मैं आपको दिखाऊंगा कि इसको हम फिर महफूज कैसे करते हैं, क्योंकि एक दफ़ा जब फिंगरप्रिंट डेवलप हो जाए उसको फिर प्रिजर्व करना होता है। अच्छा, एक चीज़ मैं और ये पूछूंगा, अभी जिस तरह शहबाज ने इसके ऊपर ये डाला था, इसको हम कहते हैं मैग्नेटिक पाउडर। ये मकनातीसी पाउडर है जो कि फिंगरप्रिंट डेवलपमेंट में इस्तेमाल होता है। ठीक है, हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह ये जो लेबॉरेटरी है, ये जो एजेंसी है, सारी स्टेट ऑफ आर्ट है, और इसके ऊपर दुनिया में जो इस वक्त लेटेस्ट मेथड तरीके हैं उनको हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। तो ये उन बहुत सारे तरीकों में से एक तरीका ये भी है कि हम मैग्नेटिक पाउडर अप्लाई करते हैं, और ये बड़ा इंटरेस्टिंग पाउडर होता है। इसको हम जब यूज़ करते हैं तो ये मैग्नेटिक बैंड के साथ, एप्लीकेटर के साथ चिपक जाता है। जब हम इसका मैग्नेट ऑफ करते हैं तो ये ड्रॉप कर देता है इसको, तो ये हमेशा रीयूज़ होता रहता है, रीयूज़ होता है। अच्छा, एक दफ़ा अगर इसको यूज़ कर लिया, अभी जिस तरह बॉटल पे लगाया, उसके बाद इसको आप वेस्ट नहीं करेंगे दोबारा से? नो, ये देख मैं आपको अभी करके दिखाता हूँ कि ये हमने यहाँ पे यूज़ किया था, अब मैं इसको दोबारा इसके अंदर ड्रॉप कर रहा हूँ, तो जितना भी ये पाउडर है ये वापस रिकवर हो जाएगा। तो ये साल हर साल ही चलता रहता है, इसी पाउडर को हम यूज़ करते रहते हैं। अब ये जो है इसका फिंगरप्रिंट्स का मुझे बताएं कि किस तरह आपको पता चलेगा, किस तरह और ये किधर जाता है, ये कोई और? मैं अभी आपको करके दिखाता हूँ जी। ये हो गया जी। अच्छा, ये हमारे पास, शहबाज आप जरा आइएगा, हम इसको फिंगरप्रिंट यहाँ से लिफ्ट करते हैं, आपको ये इसके ऊपर नज़र आ रहे हैं, ये हमारे पास लिफ्टिंग टेप है। ठीक है, ठीक है, ये मुझे काट के दे देते हैं। ये लिफ्टिंग टेप के ज़रिए हम यहाँ से फिंगरप्रिंट लिफ्ट करेंगे, और जहाँ जहाँ हमें फिंगरप्रिंट नज़र आ रहे हैं वहाँ पर हम इसको टेप को लगाएँगे, और आप देखिएगा फिंगरप्रिंट वहाँ से उठ के टेप के ऊपर आ जाएगा, और इस टेप को हम फिर पेस्ट कर देंगे किसी वाइट पेपर के ऊपर। ये टेप जो है ये आप लोगों की कोई ये स्पेशल टेप है, ये आम मार्केट से जो टेप मिलती है वो उससे मुख्तलिफ है, वो ये आम मार्केट में अवेलेबल नहीं होती? नहीं, ये आम मार्केट में मिलती है, लेकिन इस ये सिर्फ फिंगरप्रिंट के काम के लिए इस्तेमाल होती है। ये ट्रांसपेरेंट टेप होती है और इस वक्त मार्केट में अवेलेबल भी है, लेकिन आम जो पर्पज़ है टेप का उसके लिए नहीं होती। आप इसको लगाएंगे जी इसके ऊपर? जैसे बात इसको ध्यान कीजिए, ये इस वक्त जो बॉटल पे से फिंगरप्रिंट्स लिए गए हैं उनको वाइट पेपर के ऊपर पेस्ट किया जा रहा है। एक आदत है, एक आदत। अगर आप इसको जूम करके दिखा सकें तो यहाँ पर आपको दो प्रिंट नजर आ रहे हैं जी। कैमरामैन से मैं कहूँगा जूम करेगा, वो ये नाजरीन ताकि देख सकें। मैं इनको एक दो मार्क कर देता हूँ ताकि आपको ये दो जो फिंगर्स हैं उसके निशान आ गए हैं। यू कैन सी कि इसके अंदर भी आपको यहाँ पर फिंगरप्रिंट यहाँ पर नज़र आ रहा है। ठीक है, तो इस तरह हम किसी एविडेंस को प्रोसेस करके उसके ऊपर से फिंगरप्रिंट लिफ्ट कर देते हैं। ठीक है, अब इनके ऊपर डाउट है कि ये शायद उस बंदे के हों जिस बंदे ने वारदात की है। ठीक है, इसका आगे प्रोसीजर, आगे प्रोसीजर ये है कि हमारे पास पुलिस जो है, पुलिस के पास सस्पेक्ट मौजूद होते हैं समटाइम्स केस के अंदर, उनके पास इस तरह के होते हैं शवायद के जी ये बंदा सस्पिशियस है, या लास्ट टाइम ये बंदे ने इस घर को विज़िट किया है, तो घर वालों को शक होता है या पुलिस को शक होता है। तो ड्यूरिंग दैट इन्वेस्टिगेशन क्या होता है कि एक सस्पेक्ट या कुछ सस्पेक्ट को वो ले आते हैं, जिस तरह इस केस के अंदर ये हमारे पास एक सस्पेक्ट है, तो इस तरह से हमारे पास ये एक सस्पेक्ट है कि शायद ये इस केस में इन्वॉल्व है। तो हम क्या करेंगे, हमारे पास ये वाले प्रिंट आ गए, फिंगरप्रिंट में लिफ्ट किए, हमारे पास ये सस्पेक्ट का फिंगरप्रिंट कार्ड है, हम इसको आपस में कंपेयर करेंगे, कंपैरिजन करने के बाद हम बताएंगे कि ये इसका है या नहीं है। ठीक है,
तो इसके ऊपर से जितने भी प्रिंट हमें मिलेंगे उन सबको हम सस्पेक्ट के साथ कंपैरिजन करेंगे। तो इसके बाद ये आपके किसी रिकॉर्ड में भी जाते हैं कंप्यूटर वगैरह में, वो किधर है? मैं आपको दिखाता हूँ जी। यहाँ पर हमारे पास लाइट सोर्स है, इस तरह की हमारे पास इक्विपमेंट है कि अंडर हाई इंटेंसिटी लाइट हम समटाइम फिंगरप्रिंट को देखते हैं और हमें फिंगरप्रिंट उसके अंदर ग्लो करते हुए नज़र आते हैं। जिस तरह आपको ये स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है, ये एक फिंगरप्रिंट, ये हमने फिंगरप्रिंट डेवलप किया है एक और मेथड से किया है जो अभी मैंने आपको बाहर दिखाया, वो एक और मेथड है। पहला प्रोसीजर है या वो अलग मेथड है? वो अलग है, वो अलग है। ये वाला प्रोसीजर अलग, हमारे पास जब एक मल्टी कलर्ड सरफेस होती है ना जी, जब जिसके ऊपर बहुत सारे रंग लगे हुए हैं, मतलब जिस तरह ड्यू का कैन है, तो उसके ऊपर कोई भी जिसे हमने ये निकालते हैं सबसे पहला कैसे कितने बिन लग जाते हैं और कैसे पता चलता है कि जो आपको वहाँ से स्पॉट से जो चीज़ें मिली हैं उनको कैसे मैच किया जाता है? सबसे पहले तो यह है कि आपके सैंपल की टाइप पे डिपेंड करता है कि कितने दिन लगेंगे डीएनए जो है एक्सट्रैक्ट होने में। जैसे अगर फॉर एग्जाम्पल बोन है, ठीक है, तो बोन को टाइम लगता है, उसका इतना प्रोसीजर है कि एटलीस्ट इट टेक्स वन वीक के बाद वो इस लैब में आ सकती है, फिर उससे डीएनए एक्सट्रैक्ट होता है। एक्सट्रैक्शन का प्रोसीजर इटसेल्फ इट टेक्स ओनली वन डे, ठीक है, लेकिन मतलब सैम्पल में अगर हेयर है तो उसको टाइम 2 to 3 days लग जाएंगे, नेल को जो है वो 2 days लग जाएंगे, अगर आपका सेल्स हैं सिंपल या टच डीएनए है तो उसको एक ही दिन लगेगा। तो फर्स्ट स्टेप तक आते आते ये मैं बात आपको कर रही हूँ, बाकी जो केस की प्रोसेसिंग है वो तो डेफिनेटली लेंथी होती है। नाज़रीन, हमारे साथ मदिया डीएनए जो एक्सट्रैक्शन रूम है उसकी इंचार्ज हैं और इनके अंडर जो है अभी अंदर एक केस जो है उस पे काम किया जा रहा है, और इनका ये कहना है कि डीएनए जो होता है बहुत इम्पॉर्टेंट रोल अदा करता है किसी भी केस को सॉल्व करने में, और ऐसा देखने में आता भी है। मज़ीद आगे चलते हैं और जो डिपार्टमेंट्स हैं उनकी तरफ चलते हैं, उधर जो लोग काम कर रहे हैं उनको दिखाते हैं आपको कैसे काम कर रहे हैं, उनसे बातचीत करते हैं। उम्मीद की किरणों से है हर आशियां रोशन, अपनी जमीन रोशन और अपना आसमां रोशन, आसमां रोशन। रोशनी की राह पर हम सब है गामजन, अपना वतन अपना चमन पाकिस्तान रोशन। स्काई एलईडी, रोशन होगा पाकिस्तान। मैं इस वक्त ट्रेस एविडेंस डिपार्टमेंट में मौजूद हूं और यहां के जो हेड हैं वो मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं, हम उनसे बात करते हैं और पूछते हैं। सबसे पहले तो मुझे अपना नाम बताइएगा। जी, मेरा नाम खालिद सज्जाद फिरास है। खालिद साहब, ये बताएं कि ट्रेस एविडेंस जो डिपार्टमेंट है इसका क्या काम है, कौन कौन से केसेस जो हैं वो ट्रेस किए जा रहे हैं? ट्रेस एविडेंस डिपार्टमेंट में हम लोग जितने भी टेररिज्म के केसेस हैं, लाइक एक्सप्लोजिव है, उसके अलावा जो है वो मर्डर के केसेस हैं, रेप के केसेस हैं, इसके अलावा कोई सस्पेक्टेड मटेरियल आ जाता है कोई टेररिस्ट से या किसी सस्पेक्ट मटेरियल सस्पेक्ट से पकड़ा जाता है कोई मटेरियल है, उसका एनालिसिस करते हैं हम, और उसमें जो भी एक्सप्लोजिव वगैरह पकड़ते हैं उनका जो है वो डिटेल एनालिसिस करते हैं कि ये एक्सप्लोजिव है या नहीं है। उसके अलावा हम जितने धमाके होते हैं उनकी इन्वेस्टिगेशन भी हमारे पास ही होती है कि हम देखते हैं कि यहाँ पर कौन सा धमाका खेज मवाद यूज़ हुआ है। फिर मर्डर के केसेस में हम इस तरह से करते हैं कि मर्डर के केसेस में हम ये देखते हैं कि क्या ये बंदा जो है वो इसने इस गन बैटल में इस बंदे ने जो है वो शूटिंग की है या नहीं की, जो कि इन्वेस्टिगेशन में हेल्पफुल होता है ये देखने के लिए कि ये जो है वो सुसाइड है या मर्डर है। अच्छा खालिद साहब, ये बताइएगा, आपने भी कहा कि आप जो सुसाइड्स होते हैं, बम ब्लास्ट होते हैं, उनके केसेस जो हैं वो देखते हैं, समटाइम जो होता है उसमें से एविडेंस नहीं भी मिलता, तो फिर किस तरह पता चला एक जगह पर ब्लास्ट होता है? रिसेंटली मिसाल ले लें गुलशन इकबाल पार्क की, जहाँ ब्लास्ट हुआ,
تو بعض ہوتا ہے ادھر سے ایویڈنس نہیں کلیکٹ ہو رہا، پھر کس طرح کیس کو ٹریس کیا جاتا ہے اور کس طرح پتہ لگایا جاتا ہے؟ بیسیکلی جو لفظ آپ نے ٹریس بولا ہے نا، ٹریس کا مطلب بھی یہ ہے کہ بہت ساری چیزیں جو اوور لک ہو بھی جاتی ہیں پھر بھی بہت کچھ وہاں پر پڑا ہوتا ہے جو کہ مائنیوٹ کوانٹٹی میں ہوتا ہے، تو ٹریس ایویڈنس ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ اس مائنیوٹ کوانٹٹی کو بائی یوٹیلائزنگ ٹریننگ اور بائی یوٹیلائزنگ آور ایکسپرٹیز ہم وہاں سے جو ہے وہ کلیکٹ کرتے ہیں اور ان کا جو ہے وہ الٹرا مائکرو لیول پر انالیسس کرنے کے بعد جو ہے وہ رپورٹس جنریٹ کرتے ہیں کہ کیا ہوا، کیسے ہوا اور کب ہوا، اور اس میں جتنے بھی یہ کہہ لیں کہ ان ایویڈنسز کو جو مائکرو لیول کے جو ایویڈنس ہیں ان کے انالیسز کی بیس پہ جو ہے وہ ہم یہ بتا دیتے ہیں کہ یہاں پر جو ہے وہ کون کون سا جو ہے وہ دھماکہ خیز مواد جو ہے وہ یوٹیلائز ہوا، اور یہ دھماکہ خیز مواد جو اس سانحے میں یوز ہوا ہے اسی طرح کا دھماکہ خیز مواد جو ہے وہ دوسرے سانحے میں یوز ہوا ہوگا۔ ناظرین ہمارے ساتھ خالد صاحب موجود تھے، ٹریس ایویڈنس ڈپارٹمنٹ کے ہیڈ، انہوں نے ہمیں بتایا کہ کیسے لوگ کیسز کو ٹریس کرتے ہیں اور کیسے معلوم کرتے ہیں، اسی طرح مزید اور بھی ڈپارٹمنٹ ہیں، ہم ادھر چلیں گے اور ان کے بھی جو وہاں پر کام کرنے والے ماہرین ہیں ان سے بات کریں گے اور آپ کو دکھائیں گے۔ میں اس وقت فورنسک لیب میں سائبر کرائم ڈپارٹمنٹ میں موجود ہوں اور یہاں پر جو ماہرین بیٹھ کر کام کر رہے ہیں ہم ان سے بات کریں گے، پوچھیں گے کس نوعیت کے کیسز جو ان کے پاس آئے ہوئے ہیں۔ السلام علیکم، کیا نام ہے آپ کا؟ وعلیکم السلام، تیمور میرا نام ہے، فورنسک سائنٹسٹ ہوں اور یہ ہمارا ڈیجیٹل فورنسکس کا ایریا ہے۔ تیمور بھائی بتائیے گا کہ ابھی کوئی ریسنٹلی جو کیس آیا ہوا ہو اور کس کیس پہ کام کر رہے ہیں آپ لوگ؟ کیس کی نوعیتوں آپ کو نہیں بتا سکتے کہ کس قسم کا کیس ہے، لیکن یہ کہ کیسز یوزلی آتے ہیں وہ کرمنلز سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں، جس میں مختلف نوعیت کے کیسز ہو سکتے ہیں، اس میں زیادہ تر ٹیررزم کے کیسز آ رہے ہیں، اس میں سیکٹیرین کیسز آ رہے ہیں، ہیٹڈ مٹیریل کے کیسز آ رہے ہیں، اور جو بھی کرائم اکر ہوتا ہے اس سے ریلیٹڈ ڈیجیٹل ایویڈنس جو ہے وہ ہمارے پاس آتا ہے انالیسس کے لیے۔ آپ لوگ کس طرح معلوم کرتے ہیں جو بھی کیس آپ کے پاس آتا ہے سائبر کرائم جو ہے وہ کن چیزوں سے پتہ لگاتی ہے؟ ایکچولی ہمارے پاس اسٹل ڈیجیٹل ایویڈنس آتا ہے، جیسے کہ موبائل فون ہو گئے، آپ کے کمپیوٹر لیپ ٹاپس ہو گئے، ہارڈ ڈسک، یو ایس بی ڈرائیوز، سی ڈی ڈرائیوز، تو جو بھی کسی کرمنل ایکٹیویٹی میں ڈیجیٹل ڈیوائس یوز ہوئی ہوتی ہے وہ ہمارے پاس انالیسس کے لیے آتی ہے۔ آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ مختلف یہاں پر موبائل فونس پڑے ہوئے ہیں ہمارے پاس انالیسس کے لیے، تو ملٹیپل موبائل فونز، ملٹیپل آپریٹنگ سسٹمز، ان کا طریقہ کار یوز کرنے کا، ان کی برانڈز، بہت ڈائیورسٹی ہوتی ہے، لیکن ہمارے پاس الحمدللہ ہر طرح کے ٹولز اویلیبل ہیں جس سے ہم ان کی ایکسٹریکشن کرتے ہیں، انالیسس کرتے ہیں، اور جو بھی ہمارے سے ریکوائرڈ کوئری ہو اس کو آنسر کرتے ہیں۔ ہمارے ساتھ تیمور موجود ہیں، انہوں نے ہمیں بتایا کہ کیسے کیسز یہ لوگ سالو کرتے ہیں، بلکہ ایک ہمارے ساتھ یہاں پر اس لیب میں خاتون بھی بیٹھی ہیں، ہم ان سے بات کرتے ہیں کہ وہ کس کیس کے اوپر کام کر رہی ہیں اور کس قسم کے جو ہیں کیسز وہ دیکھتی ہیں۔ السلام علیکم، کیا نام ہے آپ کا؟ السلام، فائزہ رمضان۔ فائزہ، یہ بتائیے گا کہ آپ کون سے کیس پہ کام کر رہی ہیں؟ موبائل فورنسک، کمپیوٹر فورنسک، ڈیجیٹل فورنسک کا کوئی بھی کیس آ جاتا ہے وہ ڈیل ہوتا ہے یہاں پر۔ تو کس طرح دیکھتے ہیں چیزوں کو، کس طرح پتہ چلتا ہے؟ ڈفرینٹ ٹولز ہیں ہمارے پاس، جیسے ہم موبائل سے یا ہارڈ ڈسک وغیرہ سے، میموری کارڈ وغیرہ سے ڈیٹا ریکوری کرتے ہیں، سم کارڈس کا انالیسس کرتے ہیں۔ جیسے کہ موبائل فون ہے وہ یوز ہوتا ہے کسی بھی انسیڈنٹ میں، تو وہ آپ لوگوں کے پاس پہنچتا ہے، تو آپ لوگ اس کا جو ڈیٹا ہے اس کے تھرو جو ہے ساری اپڈیٹ کرتے ہیں؟ کچھ پروٹوکولز ہوتے ہیں، ان پروٹوکولز کو یوز کرتے ہوئے ایویڈنس کو پہلے کھولا جاتا ہے، اس کے بعد اس کو کچھ ٹیکنیکس اپلائی کی جاتی ہیں، اس کو رائٹ بلاکنگ کی جاتی ہے تاکہ رائٹ پروٹیکٹڈ رہے، ہماری طرف سے، ایجنسی کی طرف سے ایویڈنس کی انٹیگریٹی خراب نہ ہو۔ اس کے بعد ڈفرینٹ ٹولز یوز کر کے ایکسٹریکشن کی جاتی ہے، پھر انالیسس کیا جاتا ہے ایز پر ریکویسٹ کیس کو سالو کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ جو ہے ڈپارٹمنٹ فورنسک لیب میں ڈی این اے بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے، اور دوسرا اگر یہ کہا جائے بڑی حد تک کہ سائبر کرائم ہے وہ بھی بڑا زیادہ اہم کردار ادا کرتا ہے، تو اس میں کتنا دونوں کا وہ ہے کہ جو ڈی این اے اور سائبر کرائم کا؟ ڈی این اے ایک علیحدہ فیلڈ ہے، سائبر کرائم ایک علیحدہ فیلڈ ہے۔ ہاں یہ ہے کہ ڈی این اے ایک ہیومن بینگ کے جو آپ کے ایویڈنس ہوتے ہیں، آپ کا بلڈ، آپ کی اسکن، آپ کے ہیئرس، اس قسم کے ایویڈنس میں سے آپ کی یونیک آئیڈینٹی جو ہے امپورٹنٹ، یہ دونوں ہی ہیں۔ سائبر آپ کی، آپ اگر جو ہیومن بینگ باڈی پارٹس وغیرہ اور دیگر جو چیزیں جس سے ڈی این اے کیس جو ٹریس ہوتے ہیں، اس کے علاوہ جو وارداتوں میں استعمال ہونے والی چیزیں ہوتی ہیں، موبائل، لیپ
لیپٹاپ ڈیٹا یہ بھی اپنی جگہ پر بہت اہم کردار ادا کرتا ہے. بالکل اپنی جگہ پہ اہم کردار ادا کرتا ہے, لیکن یہ ٹیکنالوجی کے پرسپیکٹیو سے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. مطلب یہ آپ کی ہم یو ایس بی دیکھ کے یہ بتا سکتے ہیں کہ اس کمپیوٹر پہ یوز ہوئی ہے کہ ایک الیکٹرانیکل ایلیمنٹ ہے یا جو ایک آپ لوگوں کے پاس ایسے سافٹ ویئر ہوں گے جس طرح یہ یو ایس بی ہے, اگر آپ کے پاس آئی ہوئی ہے تو آپ یہ لگائیں گے اور پھر آپ لوگ کس طرح جج کریں گے کہ کیسے یوز ہوئی, کہاں یوز ہوئی؟ اس کے اندر کچھ ڈیٹیلز ہوتی ہیں, کچھ لاگ مینٹین ہو رہے ہوتے ہیں سافٹ ویئر کے ذریعے, اس کے رجسٹری فائلز وغیرہ سسٹم کی ایکسپورٹ کی جاتی ہیں, انالیسس کیا جاتا ہے, پتہ چل جاتا ہے کہ یو ایس بی ویدر کنیکٹڈ ود سم سسٹمز آر ناٹ. ناظرین یہ سائبر کرائم جو ڈپارٹمنٹ ہے اس کی لیب میں موجود ہیں, ہم نے یہاں پر جو ماہرین بیٹھے ہوئے کام کرے ان سے بات کی, ان کا یہ کہنا ہے کہ جو انسیڈنٹس میں موبائل فون لیپ ٹاپ دیگر جو ٹیکنالوجی یوز ہوتی ہے وہ ان کے پاس آتی ہے, اس کے ذریعے لوگ جو ہیں کیسز کو سالو کرتے ہیں. مزید آگے چلتے ہیں اور بھی ڈپارٹمنٹ وزٹ کرتے ہیں اور وہاں پر جو ماہرین ہیں ان سے بات کرتے ہیں. ناظرین میں اس وقت نارکوٹکس ڈپارٹمنٹ میں موجود ہوں اور جو نارکوٹکس یہاں پر آتی ہے اس کو کیسے چیک کیا جاتا ہے, کیسے معلوم کیا جاتا ہے, کن کی جانب سے لیبارٹری بھجوائی جاتی ہے, اس حوالے سے یہاں پر جو ماہرین بیٹھے ہیں ہم ان سے بات کریں گے. السلام علیکم, کیا نام ہے آپ کا؟ السلام علیکم, میرا نام زاہد محمود ہے. زاہد بھائی یہ بتائیں کہ جو نارکوٹکس آپ کے پاس آتی ہیں کون لوگ بھیجتے ہیں اور کس طرح ان کو چیک کیا جاتا ہے؟ ہمارے پاس لا انفورسمنٹ ایجنسیز جتنی بھی پنجاب کے اندر کام کرتی ہیں ان سب سے سیمپل ہمارے پاس, جیسے پولیس ہو گیا, اینٹی نارکوٹک فورس ہو گئی, اور اس کے علاوہ کوئی بھی ایسی لا انفورسمنٹ کورٹ اٹسلف ہمیں سیمپل بھجوا دیتی ہے, وہ جب سیمپل ہمارے پاس آتے ہیں تو ہم انہیں انالائز کرتے ہیں. تو نارکوٹکس میں کون کون سی چیزیں ہوتی ہیں اور آپ لوگ کیسے اس کو چیک کرتے ہیں, کن پروسیجر سے گزرتے ہیں؟ نارکوٹکس تو بہت براڈ ٹرم ہے, اس کے اندر اوپیائڈ الکلائڈز بھی آ جاتے ہیں, اس کے اندر سائیکو ٹاپک سبسٹانسز بھی آ جاتے ہیں. کوئی بھی ایسی چیز جو کہ مائنڈ کی پرسیپشن کو الٹر کرے وہ سائیکو ٹاپک میں آ جاتی ہے. تو اس طرح ہمارے پاس تو بہت ڈفرینٹ ٹائپس کے ڈرگز آتے ہیں, جن میں ڈیزائنر ڈرگز بھی ہیں, ایم ڈی ایم اے ہے, اور اس کے علاوہ ایمفیٹامینز ہیں, ایمفیٹامین ٹائپ اسٹیمولینٹس ہیں. پروسیجر یہ ہوتا ہے کہ جب وہ ڈرگ ہمارے پاس آتی ہے اس کے بعد ہم اس کو وے کرتے ہیں, وہ وے ہم اس کی رپورٹ میں مینشن کیا جاتا ہے. اس کے بعد دو پروسیجر ہیں, ایک پریلیمنری آئیڈینٹیفیکیشن کی جاتی ہے. پریلیمنری آئیڈینٹیفیکیشن بیسیکلی کلاس کی آئیڈینٹیفیکیشن ہوتی ہے, جس کے اندر یہ دیکھا جاتا ہے کہ یہ کس کلاس سے بلانگ کرتی ہے. دین اس کے بعد اس کو کنفرمیشن کی جاتی ہے. کنفرمیشن کے لیے ہمارے پاس اسٹیٹ آف دی آرٹ انسٹرومنٹس ہیں, جن کے اندر گیس کرومیٹوگراف ماس اسپیکٹرومیٹر ہے, فوریئر ٹرانسفارم انفراریڈ اسپیکٹروفوٹومیٹر ہے. تو یہ جو یہ سسٹم وغیرہ پڑے ہوئے ہیں ان سے چیک ہوتی ہے, یہ ان پہ کنفرمیشن ہوتی ہے. پریلیمنری کلر ٹیسٹ ہوتے ہیں, کنفرمیشن یہاں کی جاتی ہے. جس طرح ہماری انگلیوں کے اوپر فنگر پرنٹس ہیں, اسی طرح ان ڈرگس کے بھی فنگر پرنٹس ہیں, اور ان فنگر پرنٹس کو ہی دیکھ کے ہم جو ہے اس چیز کا آئیڈیا لگاتے ہیں کہ یہ ڈرگ کون سی ہو سکتی ہے. یہ جیسے میرے پاس یہ ایک سیمپل ہے, یہ سیمپل ہیروئن کا, اگر یہ سیمپل ہے اس کے اوپر جیسے ہی میں آؤں گا تو یہ ایک فنگر پرنٹ نیچے دکھا رہا ہے. اگر آپ دیکھیں یہ فنگر پرنٹ, جیسے ہی میں اس کو کلک کر رہا ہوں تو نیچے یہ ہمارے پاس ریفرنس لائبریریز ہیں, امریکن ایسوسی ایشن فورینسک سائنس ہے, اس کے علاوہ ٹاکسیکالوجی سے ریلیٹڈ ہے, تو وہ ریفرنس اس کے ساتھ میچ کرتا ہے. یہ ریفرنس بیسیکلی کیا ہے, یہ آئنز ہیں جو کسی ڈرگ کی بریک ڈاؤن پہ پروڈیوس ہوتے ہیں جب اس کو اس میں رن کیا جاتا ہے. تو پھر ہم ان کو آپس میں کمپیئر کرتے ہیں, اور کمپیئر کرنے کے بعد ہم اس چیز کو رپورٹ کرتے ہیں کہ آیا یہ چیز ہیروئن ہے یا کوئی بھی ڈفرینٹ کسی بھی ٹائپ کا نارکوٹک سبسٹانس ہے. ناظرین میں اس وقت اس جگہ پر موجود ہوں جہاں پر پنجاب بھر سے پولیس اہلکار آتے ہیں, کرائم سین سے جو ایویڈنس کلیکٹ کیے جاتے ہیں ان کو فرانسک لیبارٹری میں بھیجا جاتا ہے چیک کرنے کے لیے. یہاں پر جو ہیں یہ لائن لگی ہوئی ہے پولیس والوں کی, میرا کیمرہ مین آپ کو دکھائے گا. یہ لکھا ہوا ایویڈنس ریسیونگ یونٹ ہے, یہاں سے جو لوگ پولیس والے جمع کرا کے جاتے ہیں اپنے جو کرائم سین سے شواہد ملتے ہیں ان کی ریسیونگ جو ہوتی ہے وہ یہاں سے کی جاتی ہے. اور جہاں پر جمع کراتے ہیں وہ میرے بالکل سامنے وہ جگہ ہے, ریسپشن بنی ہوئی ہے, اس وقت بھی وہاں پر پولیس والے موجود ہیں, اور جو کرائم سین ان کی جگہ سے چیزیں ملتی ہیں وہ یہاں پر جمع کرائی جا رہی ہیں. اب ہم چلتے ہیں مانیٹرنگ روم کی طرف, آپ کو دکھاتے ہیں کہ کس طرح مانیٹرنگ کی جا رہی ہے فرانسک لیب کی.
میں اس وقت مانیٹرنگ روم میں پہنچا ہوں جہاں سے تمام جو فرانزک لیب کی مانیٹرنگ کی جا رہی ہے اور ان کے جو انچارج ہیں ہم ان سے بات کریں گے کہ کتنے کیمرے فرانزک لیب میں لگائے گئے ہیں اور کس طرح مانیٹرنگ کا پروسیجر ہے ادھر. السلام علیکم جی, کیا نام ہے آپ کا؟ میجر طاہر جمیل میرا نام ہے جی, اور میں یہاں پہ چیف سیکیورٹی آفیسر ہوں. ہماری پوری بلڈنگ جو ہے اس میں 160 کے قریب کیمرہ لگے ہوئے ہیں, یہ سارے آئی پی بیسڈ کیمراز ہیں, یعنی کہ ان میں نائٹ ویژنس کی کیپیبلٹیز بھی ہیں. اور پورے جو کوریڈورز ہیں اور جو ہمارے لیبز ہیں اور جو آؤٹر پیرامیٹر ہے وہ سارا 24 آورز جو ہے اس کو مانیٹر کیا جاتا ہے یہاں پہ. اور اس کے علاوہ ہماری جو پوری بلڈنگ ہے یہ انٹرنیشنل اسٹینڈرڈز کے مطابق اس میں سیفٹی پریکاشنز لیے گئے ہیں, جس میں فائر الارم سسٹم بھی ہے اور جو ہمارے امپورٹنٹ جو اسٹورز ہیں وہاں پہ ہم نے FM 200 کا سسٹم انسٹال کیا ہوا ہے, جس میں آٹومیٹکلی وہاں سے وہ گیس فیومز نکلیں گے اگر وہاں پہ کوئی ایسی فائر کی سچویشن اگر ہو جاتی ہے. اچھا طاہر صاحب, یہ بھی بتائیے گا کتنے لوگ مانیٹرنگ روم میں کام کر رہے ہیں اس وقت؟ ہمارے پاس جو یہ جو سیکیورٹی مانیٹرنگ روم ہے اس میں 24 آورز جو ہیں وہ تین جو آبزرورز ہیں وہ بیٹھتے ہیں اور اس کا پورا ریکارڈ وہ مینٹین کرتے ہیں. ہمارے ساتھ اس وقت جو سٹاف کو ٹریننگ کراتے ہیں ان سے بات کرتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ کس طرح یہاں پر ٹریننگ کرائی جاتی ہے. السلام علیکم, کیا نام ہے آپ کا؟ وعلیکم السلام, میرا نام اویس امین ہے, میں ایز اے ٹریننگ انچارج کام کر رہا ہوں پی ایف ایس اے میں. ہمارا ایک پورا ٹریننگ سیل ہے جو ہم نے پنجاب فورینسک سائنس ایجنسی میں ڈیولپ کیا ہوا ہے. نہ صرف ہم اپنے انٹرنل سٹاف کی ٹریننگ کرواتے ہیں, بٹ چونکہ یہ ایک پورا کرمینل جسٹس سسٹم ہے جس میں پولیس بھی اس کا پارٹ ہے, جوڈیشری بھی اس کا پارٹ ہے, لائرز بھی اس کا پارٹ ہیں, کرائم سین انویسٹیگیٹرز بھی اس کا پارٹ ہیں, تو ہم اب تک تقریباً ایکسٹرنلی 9000 جو پولیس انسپکٹرز, جوڈیشری, پروسیکیوٹرز, لائرز, کرائم سین انویسٹیگیٹرز جو ہیں ان کو ٹرین کر چکے ہیں. 9000, ہاں جی. لیکن ان کا جو ہے آپ سے کوئی یہاں پر ایز اے امپلائی یہ لوگ کام نہیں کرتے, تو ان کا کیا کرائیٹیریا ہوتا ہے, کون ان کو ریفر کرتا ہے یا آپ لوگ خود وہاں سے لوگوں کو بلواتے ہیں؟ ہم اپون اسپیشل ریکویسٹ یا پھر جو ہماری فورن ڈفرینٹ ایجنسیز ہیں وہ بھی ٹریننگ کرواتی ہیں ان کی, جو ہمارا مین فوکس ہوتا ہے, کیونکہ جب سے ہم اسٹیبلش ہوئے ہیں 2011 سے, تو ان دا بگننگ بڑی ورس سچویشن تھی ریگارڈنگ کلیکشن آف ایویڈینس. ایویڈینس کو صحیح طرح کلیکٹ نہیں کیا جاتا تھا, اس کو صحیح طرح پرزرو نہیں کیا جاتا تھا, تو پھر وی ڈیسائیڈڈ کہ ہمیں جو کرائم سین انویسٹیگیٹر ہے سب سے پہلے اس کو ٹرین کرنا ہے. ناظرین, ہمارے ساتھ ہم اس وقت مانیٹرنگ روم میں تھے, ہم نے آپ کو دکھایا کہ یہاں پر کیسے کیمروں سے مانیٹرنگ کی جا رہی ہے پوری فرانزک لیب کی, اور پاکستان کی پہلی لیب ہے, اور نو ڈاؤٹ یہاں پر ہم نے آج تمام تر پورے مکمل ڈپارٹمنٹس جو ہیں وہ نہیں وزٹ کر سکے, نہ آپ کو دکھا سکے, 14 کے قریب جو ڈپارٹمنٹس ہیں ادھر, لیکن ان میں سے ہم نے آپ کو پھر بھی کوشش کی ہے, 6-7 ہم نے آپ کو وزٹ کروائے ہیں. اور رہی بات مانیٹرنگ روم کی, تو یہاں پر تمام تر جو لیب ہے اس کی مانیٹرنگ کی جا رہی ہے, نظام بہت اچھا ہے. جس طرح باہر ممالک میں ہم دیکھتے ہیں بلڈنگز تیار ہوتی ہیں, اسی طرز کی بلڈنگ بنائی گئی ہے اور تمام تر آلات جو ہیں جدید اس میں لگائے گئے ہیں. ہمارے ساتھ جو مانیٹرنگ روم کے ہیڈ تھے میجر طاہر, انہوں نے ہم سے بات کی. اس کے علاوہ جو یہاں پر 1998 میں چیف منسٹر, کرنٹ چیف منسٹر جو ہیں میاں شہباز شریف, انہوں نے انگلینڈ وزٹ کیا, وہاں اسکاٹ لینڈ یارڈ لیب انہوں نے دیکھی تھی, تو وہاں پھر انہوں نے آئیڈیا کہا کہ بھی ہم نے بھی ایسی بنانی ہے, تو انہوں نے یہ میرا نام دیا ہے اس کو, اسکاٹ لینڈ یارڈ نے. تو اس کے بعد 98 میں انہوں نے مجھے خط لکھا تھا کہ بھی آ کے ہمیں ہیلپ کریں, تو پھر اس کے بعد حالات چینج ہو گئے. جب یہ 2007 میں آیا تو انہوں نے آتے ہی یہ پوچھا ہوم سیکرٹری سے کہ فورینسک لیبارٹری کہاں ہے جو 98 میں ہم بات کر رہے تھے, تو انہوں نے کیونکہ اس وقت کے جو ہوم سیکرٹری تھے اس کو کوئی اس کا علم نہیں تھا کہ فورینسک لیبارٹری کیا ہوتی ہے, تو انہوں نے لا علمی کا ظاہر کیا, تو پھر انہوں نے چیف منسٹر صاحب نے خود نام دیا, تو انہوں نے مجھے بلایا 2008 میں کہ ہمیں یہ لیب بنا دیں, تو اس سے یہ کام شروع ہوا 2008 میں, اور یہ اس کا کانٹریکٹ جو ہے ڈیزائن ہر چیز جو شروع ہوئی ہے 2009 میں شروع ہوئی ہے. تو اس کا جو افتتاح ہے وہ کس نے کیا اور کس سن میں ہوا؟ اس کا افتتاح چیف منسٹر میاں شہباز شریف نے کیا 30th اکتوبر 2011
30th of October 2011 में इसकी इनाग्रेशन की गई थी। फ्रांसिक लेबॉरेटरी जो जिस मकसद के लिए बनाई गई वो पूरा हुआ कि नहीं? जो पहली लेबॉरेटरी बनी थी यहाँ पे ब्रिटिश इंडिया में वो 1906 में बनी थी वन बर्डवर रोड पे, उसके बाद उसमें कोई मॉडिफिकेशन नहीं की गई। तो उस वक़्त के हिसाब से वो मॉडर्न लैब होगी, क्योंकि सारे इंडिया में पहली लैब जो बनी थी वो लाहौर में बनी थी। उसके बाद इन्होंने कोई उस पर इम्प्रूवमेंट नहीं की। ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है इस करंट गवर्नमेंट की कि उन्होंने ये एक अदारा बनाया जो कि मदद करेगा और कर रहा है फॉर अचीविंग जस्टिस। ये बता दें कि पाकिस्तान की ये पहली फॉरेंसिक लैब है? पाकिस्तान की ये पहली फॉरेंसिक लैब है, बल्कि इस स्टैंडर्ड की कोई एशिया में कोई लैब एग्जिस्ट ही नहीं करती पार विद दिस। हम यहाँ पे वो टेस्ट कर रहे हैं, वही टेक्नोलॉजी है जो हम अमेरिका में यूज़ कर रहे थे। मैं चूँकि वहाँ काम करता हूँ, मैं 40 साल से इस फील्ड में हूँ, तो मुझे CM साहब ने वहाँ से बुलाया था टू बिल्ड दिस लैब। तो मैंने 2008 से लेके 2011 तक मैं यहाँ एज ए कंसल्टेंट रहा हूँ टू बिल्ड दिस लैब। उसके बाद आई वाज ऑफर्ड जॉब ऑफ डायरेक्टर जनरल बाय द चीफ मिनिस्टर। तो ये भी बता दें कि पाकिस्तान में फॉरेंसिक लैब बनाई गई और वो भी पंजाब के शहर लाहौर में, तो बाकी जो सिटीज़ हैं या बाकी जो सूबे हैं उधर भी नहीं ख्याल आया कि उन जगहों पर फॉरेंसिक लैब कायम की जाए? वो चूँकि हर सूबे का अपना ये ला इन्फोर्समेंट, हर सूबे की अपनी जिम्मेदारी है। इस लेबॉरेटरी पे 2.5 अरब रुपया लगा है जो कि पंजाब फंड से है, इसमें कोई फेडरल पैसा नहीं, ना इसमें फॉरेन एड है। ये सारा जो 2.5 अरब रुपया है ये पंजाब के लोगों का खून पसीना इसमें लगा हुआ है। बहरहाल बाकी हर सूबों को बनानी चाहिए अपनी, इस लेवल की नहीं छोटी बना लें, लेकिन ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है जो कि हर सूबे की जिम्मेदारी है। तो चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब टुक द इनिशिएटिव टू बिल्ड दिस लैब सो वी कैन गेट द स्पीडी जस्टिस। ये बताएं कि फ़ायदा कितना हुआ है फॉरेंसिक लैब बनने के बाद अगर दूसरे सूबों में भी बनाई जाती है और पाकिस्तान जो है उसमें लाहौर में बनी है लैब है और ये बहुत बड़ी लैब बनी है, इससे केसेस कितने को सॉल्व हुए, कितनी मदद मिली है फॉरेंसिक लैब बनने से? देखें जी, असल में जब से ये बनी है 3 साल हो गए हैं इसको चलते हुए, 3-3.5 साल, उस वक्त से लेकर हम 2.5 लाख केस कर चुके हैं। 2.5 लाख केस की रिपोर्ट इशू हो चुकी है इस एजेंसी से। इससे पहले तो किसी इस तरह की कोई चीज़ ही नहीं थी, तो मुझे तो पता भी नहीं कि भाई पहले कैसे काम चलता था, चूँकि जब ये नहीं थी। तो इस हिसाब से हमने बड़े बड़े केस किए। हमारे पास ये नहीं है कि हम पंजाब से ही केस कर रहे हैं, बाकी सूबों से भी आते हैं, हम केस करते हैं, चूँकि जो भी क्रिमिनल केस आएगा हम करेंगे। नॉट ओनली क्योंकि क्रेडिबिलिटी इस लैब की इतनी है अब कि हमें अमेरिका से क्रिमिनल केस रिसीव हुए हैं, कि हमने इमेजिन कर सकता है कि अमेरिकन गवर्नमेंट विल सेंड द केस हियर, हमें रिसीव हुए हैं नॉर्वे, स्कॉटलैंड यार्ड से हमें केस आते हैं, हमने बल्कि कन्विक्शन हुई है। हमारी रिपोर्ट क्राउन कोर्ट लंदन में पेश हुई है जिसमें 2-3 केस पिछले साल हुए जिनमें उनको लाइफ सेंटेंस हुई है। नॉर्वे में केसेस हुए हैं जो हमने केस किए उनको लाइफ सेंटेंस हुई है। इजिप्ट से केस आते हैं, सऊदी अरब से आते हैं। तो क्रेडिबिलिटी 2.5 साल की एज में दिस इज़ अ क्रेडिबिलिटी, तो इसका डेफिनेटली फ़ायदा है। अगर बाहर के लोगों को फ़ायदा है तो हमें तो होगा ही। तो कितना टाइम ड्यूरेशन होता है कि अगर किसी जगह पर कत्ल हो जाता है और उसके फौरी बाद जो फॉरेंसिक की जो टीमें हैं वहाँ पर पहुँचती हैं और उधर से शवाहिद जमा किए जाते हैं, उसके बाद यहाँ पर लेबॉरेटरी लाए जाते हैं, तो कितना टाइम दिया जाता है, कितने दिनों में तफ्तीश जो है काम उसका मुकम्मल कर दिया जाता है? देखें, अब चूँकि हम खुद का एविडेंस कलेक्ट करते हैं, अब हमारी लाहौर में तो टीम है, हम जाते हैं बाहर भी, कराची तक हम गए हैं। अब चूँकि चीफ मिनिस्टर ने ये कहा था, ही डिज़ायर्स के भी मुझे ये हमें हर शहर तक पहुंचना है, चाहे हमारे अपने साइंटिस्ट एविडेंस कलेक्ट करें बजाय पुलिस के। तो हमने 8 डिविजनल सेंटर बनाए, हर डिवीज़न में
24 आवर हमारी सर्विस है, जैसे 1122 की है। जब कोई क्राइम होता है पुलिस हमें कॉल करती है, वी आर द फर्स्ट वन टू रीच देयर टू कलेक्ट एविडेंस एंड ब्रिंग इट टू द लैब। अब जो आपने पूछा है कि कितना टाइम लगता है, इट डिपेंड्स ऑन द केस टू केस, क्योंकि जो फर्स्ट केस कम्स फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व, क्योंकि दैट्स अवर पॉलिसी, और जो पहले आएगा वो पहले ही उसकी रिपोर्ट जाएगी। तो ये डिपेंड करता है कि कितना बड़ा केस है। इसमें आप यू कैन नॉट से कि भी आज एक हफ्ते में हो जाएगा, दो हफ्ते में हो जाएगा, जब तक हम केस को शुरू ना करें। हमारा काम ये नहीं है कि एकेडमिक्स है कि बीच केस करना, हमारा काम है टू प्रिपेयर ए केस फॉर द कोर्ट। इसमें एक चीज़ मैं आपसे सवाल पूछना चाहूँगा कि आपने कहा कि फॉरेन जो एड है उसका इसमें इस्तेमाल नहीं किया गया, लेकिन ये सुनने में आ रहा था कि अमेरिका जो है उसने बहुत ज़्यादा सपोर्ट की है, उसके ताउन से जो फ्रांसिक लैब है लाहौर ठोकर न्याज बेग के करीब वहाँ पर बनाई गई है, तो इसमें अमेरिका की तरफ से फाइनेंशियली कितना सपोर्ट किया गया? इसमें अमेरिका की तरफ फाइनेंशियली ज़ीरो, कोई फाइनेंशियल किसी किस्म की फॉरेन एड इसमें मुलव्वस नहीं है। हाँ, अमेरिका में चूँकि आई वाज एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर वहाँ था, ट्रेनिंग जो चूँकि यहाँ तो फॉरेंसिक का सीड ही में ही था मौजूद, तो जो 32 साइंटिस्ट में सेलेक्ट करके वहाँ लेके गया था, हाँ उनकी ट्रेनिंग हमने वहाँ की है, कुछ मेरी अपनी लेबॉर्टरीज़ में, कुछ हमने बाहर करवाए दूसरी लेबॉर्टरीज़ में। अब हमें ज़रूरत नहीं है चूँकि हम वी आर डूइंग सेम एग्जीक्यूटिव टेस्ट व्हाट दे आर डूइंग और वी कीप अप विद देम, वट एवर न्यू इज़ कमिंग वी आर लर्निंग एंड इम्प्लीमेंटिंग। अब ये बता दें कि कितने लोग यहाँ पर काम कर रहे हैं फॉरेंसिक लैब में, और कितने घंटे उनकी ड्यूटी होती है, ड्यूटी टाइमिंग से होते हैं, कितनी शिफ्ट्स काम कर रही हैं? यहाँ पे शिफ्ट एक ही है, सुबह 8 बजे से लेकर 5 बजे तक, सैटरडे संडे छुट्टी है, 40 आवर्स काम करना है हर एक ने। हर एक की ड्यूटी है कि 8 बजे पूरे यहाँ पहुँचना है और 5 बजे तक काम करना। हाँ, कई दफ़ा लेट भी ठहरना पड़ता है उनको, कई दफ़ा सैटरडे संडे को भी काम करना रहता है। कोई अगर इम्पॉर्टेंट केस आ गया, रश केस आ गया, कोई ब्लास्ट का केस आ गया, तो हम फिर उसी वक्त बुला लेंगे कि भी आके काम करो। तो वैसे 40 घंटे काम है। तो स्टाफ कितना है, कितना स्टाफ? तो यहाँ पे जो साइंटिस्ट हैं वो तकरीबन 300 के करीब है, 300 के करीब, और बाकी नॉन साइंटिस्ट जो हैं वो तकरीबन है कोई 315 के करीब, और अब हमने 110 साइंटिस्ट और हायर किए हैं, वो चूँकि डिविजनल सेंटर्स में जाएंगे। तो इनका क्राइटेरिया क्या होता है हायरिंग का? हायरिंग का क्राइटेरिया यही है कि हर फील्ड में क्राइटेरिया डिफरेंट है, चूँकि यहाँ पे 14 मुख्तलिफ हैं इसमें, इसलिए हर एक का मुख्तलिफ है एजुकेशन, लेकिन मिनिमम एजुकेशन जो है यहाँ वो MSc है मिनिमम, और PhDs और MPhil हैं ज़्यादातर। अच्छा, ये भी बता दिया कि आप लोगों ने फॉरेंसिक लैब कायम की और हुकूमत की तरफ से बहुत अच्छा ये स्टेप लिया गया, क्योंकि केसेस जो थे वो पेंडिंग पड़े रहते थे, पुलिस और दीगर कानून नाफिज़ करने वाले जो इदारे थे उनकी इतनी जल्दी एक्सेस नहीं होती थी केस को सॉल्व करने में, तो फॉरेंसिक लैब के आने से पुलिस, इसके अलावा दीगर जो कानून नाफिज़ करने वाले इदारे हैं और अदलिया है, इनको कितना को फ़ायदा हुआ है आप लोगों से? बहुत फ़ायदा हुआ, चूँकि अदलिया पूछती है, पंजाब फॉरेंसिक साइंस एजेंसी की रिपोर्ट ला सुप्रीम कोर्ट पूछती है, सुप्रीम कोर्ट जजेस हमें खुद कॉल किया है कई केसेस में टू गेट द हेल्प, हम करते हैं, चूँकि इससे पहले कोई ऐसी चीज़ नहीं थी। चूँकि जो फिज़िकल एविडेंस है जिसे हम माल मुकदमा कहते हैं, वो तो हर जगह मौजूद है क्राइम सीन पे, आई विटनेसेस आर एब्सेंट, मोस्ट ऑफ देम दे लाई यूट बोलते हैं। अब ये वो ज़माना चला गया, चूँकि ये जो माल मुकदमा है ये तो यूट नहीं बोलता और ये एबसेंट भी नहीं होता, हर केस में ये प्रेजेंट है। And as a scientist, हमारा जॉब ये है to find those physical evidence linked to the suspect or the victim. ये नहीं है कि हमारा काम ये नहीं है कि सिर्फ लोगों को जेल में डालना है, हमारा काम लोगों को जेल जो innocent लोग हैं उनके उनकी फेवर में जाती है रिपोर्ट। बड़े बड़े केस आए हैं जिसमें पुलिस के साथ उन्होंने कन्फेशन की है, जब वो हमारे पास आए रिपोर्ट की they were innocent people, तो वो पहले नहीं था। अच्छा, ये भी बताइएगा कि जब कोई भी इंसिडेंट होता है, हम देखते हैं कोई मर्डर होता है तो उधर फॉरेंसिक की टीम पहुंचती है,
پہلے سب سے پہلے پولیس پہنچتی ہے وہاں پہ, پولیس آپ لوگوں کو انفارم کرتی ہے یا آپ لوگوں کی کوئی ہیلپ لائن ہے ڈائریکٹ جس کے اوپر انسیڈنٹ جہاں پر ہوا ہوتا ہے وہاں پہ جو لوگ ہیں وہ آپ لوگوں کو ڈائریکٹ انفارم کر سکیں کہ ادھر ایسا انسیڈنٹ ہوا ہے اور اپنی گاڑی بھیج دیں؟ وہ یہ تھا کہ ہمارے پاس وائرلیس ہے, ہمیں وائرلیس پہ آ جاتی ہے انفارمیشن, لیکن ہم اس وقت تک نہیں جاتے جب تک ہمیں پولیس کی طرف سے ریکویسٹ نہ آئے, چونکہ جو کیس ہے بلانگس ٹو پولیس اور ہم پولیس کی سپورٹ سروس ہیں, ہم پولیس نہیں ہیں, اور چونکہ کرائم سین پہ جانا ڈینجرس بھی ہے اس لیے ہمیں پروٹیکشن بھی چاہیے. پولیس وہاں ہمیں کال کرے گی, ہم جائیں گے, اور وہ اس وقت ہم یہ کہتے ہیں کہ وہ پولیس انٹر نہ ہو کرائم سین پہ, دے کین کارڈن آف دا سین, کو بلاک کر دیں کوئی نہ جائے, جب تک ہم اس کو پروسیس نہ کر لیں اس وقت تک وہاں پہ کوئی انٹری نہیں ہونی چاہیے. آپ لوگ جو لیب ہے اس میں کتنے ڈپارٹمنٹ ہیں آپ کی لیب میں, اور کس قسم کے جو کیسز ہیں وہ سب سے زیادہ آپ لوگ کو ان کا سامنا کرنا پڑتا ہے؟ یہ جو بلڈنگ ہے اس کے اندر 14 مختلف لیبارٹریز ہیں, 14, اور پوری ہر ایک کا اپنا اپنا مقصد ہے اور ہر ایک کا اپنا اپنی ذمہ داری ہے. اس میں سب سے پہلے ہمارے کرائم سین ہے, جو لوگ کرائم سین پہ جاتے ہیں کلیکٹ ایویڈنس کلیکٹ کرتے ہیں. ہمارا پھر ڈیتھ سین ہے, جو صرف ڈیتھ سینس پہ جاتے ہیں. فائر آرم ٹول مارکس ہے سیکشن, یہاں پہ یہ فائر آرم ویپنس سارا وہ ایگزامن دوز اور ٹیسٹ کر. فنگر پرنٹ سیکشن ہے, وہ لیٹنٹ فنگر پرنٹ جو انویزیبل پرنٹس ہیں ان کو ویزیبل کرتے ہیں, پارشل پرنٹس ہوتے ہیں ان کو ڈیولپ کر کے کمپیریزن کرتے ہیں. پھر آگے ہمارا ڈی این اے سیکشن ہے, بہت بزی سیکشن ہے, بہت بزی فائر آرم ڈی این اے بہت بزی سیکشنوں میں ہیں, تو اس میں مرڈر سوئسائڈ ریپ سیکشل اسالٹ بیٹری کڈنیپنگس یہ جو ٹیررسٹ یہ سارے کیس اس میں آتے ہیں. اچھا, جو آپ کی گاڑی اسپاٹ پہ جاتی ہے انسیڈنٹ کی جگہ پر, ادھر سے جو افسران وہاں سے شواہد اکٹھے کر کے یہاں پر لے کے آتے ہیں جمع کر کے, تو وہ اس میں کوئی ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں جس طرح فنگر پرنٹس کی آپ نے بات کی اور مرڈر کے کیسز ہیں, تو ان میں وہ اس جگہ پر جا کے وہ افسران الگ الگ اپنی ڈائریکشن میں جا کے کریں یا ایک ہی افسر جا کے وہاں سے شواہد جمع کر کے ادھر لا کے ڈپارٹمنٹ کو دیتا ہے؟ ایک آدمی نہیں ہوتا, دیر کپل آف ایکسپرٹس گو دیئر. اگر بڑا کرائم سین ہے تو اس کے حساب سے ہماری ٹیم جاتی ہے, ایک آدمی نہیں ہوتا, ٹیم پوری جاتی ہے. وہ ٹیم فارمولیٹ کی جاتی ہے جس طرح کا سین ہو, جس طرح کی کال آئے, پھر وہ کلیکٹ کر کے یہاں لاتے ہیں, پھر وہ آ کے ریپرزینٹیٹیو سیکشن میں دیتے ہیں. نہیں, وہ کلیکٹ کر کے پولیس سیل کر کے پولیس کو دیتے ہیں وہاں پہ, دین چین آف کسٹڈی از میڈ, چونکہ پولیس ہیز ٹو سبمٹ دیٹ بائی لا. تو ہم کلیکٹ کریں گے, ہم اس کو سیل کریں گے, سیل کا ٹیمپر پروف سیل لگائیں, اس کے بعد پولیس کو دیں گے, چین آف کسٹڈی بنے گی, اس کے بعد پولیس ول برنگ ہیئر دا سیمپلز. اچھا, ایک یہ بھی بتائیے گا کہ لیب تو بن گئی ہوئی ہے اور کام بھی اس میں شروع ہے, عموماً یہ دیکھنے میں آتا ہے کہ ادارے بن جاتے ہیں لیکن وہ کچھ عرصے تک بڑا پازیٹیو رسپانس دیتے ہیں, اس کے بعد جو ہے ان کا رسپانس جو ہے نگیٹیو جانا شروع ہو جاتا ہے. اس ادارہ جو فرینزک لیب بنائی گئی ہے اس کا بھی تو بعد میں اس طرح تو نہیں رزلٹ نکلے گا؟ دیکھو جی, فیوچر کا تو کسی کو نہیں پتہ, مجھے یہ تو یہ بھی نہیں پتہ کہ آپ لیب اگلے سیکنڈ میں, نہ کسی کا پتہ نہیں ہے, لیکن یہ 4 سال سے چل رہی تھی, 3.5-4 سال سے تو بڑی کامیابی کے ساتھ چل رہی ہے. ہم ہوپ کریں گے کہ یہ ایسا ہی چلتا جائے, ایک چونکہ کلچر بنا دیا ہے, یہ ایک سائنٹسٹ بنا دیے گئے ہیں کہ سارے یہ پوری طرح سے کام کریں, ایک ہائیلی انٹلیکچوئل پیپل جو ہیں لوگ جو ہیں ان کو ٹرینڈ کر دیا گیا ہے اور وہ پوری ذمہ داری سے کام کر رہے ہیں. یہ ہمارے ساتھ ڈائریکٹر جنرل محمد اشرف طاہر فرانزک سائنس پنجاب موجود ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ 2.5 سال ہو گئے ہیں لیب چلتے ہوئے اور بڑی آسانی ہوئی ہے, 2.5 لاکھ کیسز جو ہیں وہ سالو کر چکے ہیں ابھی تک.
ناظرین لاہور ٹھوکر نیاز بیگ کے قریب پہلی پاکستان کی فرانزک لیب جس کو 2.5 ارب روپے کی مالیت سے تیار کیا گیا ہے جس میں 300 سے زائد سائنسی ماہرین کام کرتے ہیں اور 14 مختلف ڈپارٹمنٹس ہیں پنجاب کے مختلف شہروں میں ہونے والے کرائم سین کی تحقیقات فرانزک لیب کرتی ہے یہاں پر پولیس اور دیگر قانون نافذ کرنے والے ادارے جائے وقوع سے شواہد جمع کر کے فرانزک لیب بھیجتے ہیں جبکہ فرانزک لیب کی اپنی بھی ٹیمیں جائے وقوع پہ جاتی ہیں اور وہاں سے شواہد جمع کر فرانزک لیب جو ہے اس وقت پورے پاکستان کے کیسز دیکھتی ہے لیکن بالخصوص اس کو پنجاب حکومت نے تعمیر کروایا ہے پنجاب حکومت کے بہت سے کام اچھے ہیں ان میں سب سے اچھا کام ایک فرانزک لیب کی تعمیر بھی ہے اس سے بہت سے جو کرائم ایشوز ہیں ان کے جو کیسز ہیں ان پر بڑی حد تک کنٹرول پایا گیا اور ان کو جلد از جلد ٹریس کر لیا جاتا ہے ان 4 سے 5 سالوں میں کرائم سین یونٹ نے 2.5 لاکھ کیسز کو سالو کیا ہے امید کرتے ہیں فرانزک لیب اسی طرح